बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा की क़ियादत में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट, असिस्टेंट कमिश्नर और पैराफोर्स सरकारी नरहनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए फील्ड में मुतहरिक, अमल न करने वाले दुकानदारों के खिलाफ FIRs और भारी जुर्माने किए जाने लगे। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं मलिक सजाद अवान अपनी रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, डीसी लाहौर सैयद मूसा रजा की हदायत पर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट ने मार्केट और दुकानों के सरप्राइज विजिट करने शुरू कर दिए और जो दुकानदार सरकारी नरखोनामे से बरअक्स कीमतें वसूल कर रहे हैं उनके खिलाफ FIR और भारी जुर्माने किए जा रहे हैं। इस हवाले से रोटी 14 रुपये, चीनी 175 रुपये फी किलो फरोख्त यकीनी बनाई जा रही है। 10 किलो का आटा का थैला 905, 20 किलो का थैला 1810 रुपये में दस्तयाब है। सब्जी मंडी में प्याज और अदरक की कीमतों में कमी, आलू टमाटर समेत 15 से ज्यादा सब्जियों की कीमतें मुस्तहकम है। आम, आड़ू, अंगूर और खजूर समेत बेशतर फलों की कीमतों में इस्तेमाल रिकॉर्ड किया गया है। इस हवाले से डीसी लाहौर का कहना था कि शहरी शिकायत के लिए डिप्टी कमिश्नर लाहौर के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और कंट्रोल रूम से रब्ता करें। सरकारी नरखोनामे की हर दुकान पर मौजूदगी और नुमाइश को यकीनी बनाया जाए। ज़ख़ीरा अंदाजी और गलीफ फरोशों में मसलूम अनासर के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाएं। इन्हें हिदायत दी जाए। कहा कि तमाम असिस्टेंट कमिश्नर अपनी तहसीलों में प्राइस कंट्रोल मुहिम की खुद क़यादत करें। ग्रिल फिशों के लिए शहर में कोई जगह नहीं। कानून की अमल दरामदी हर सूरत यकीनी बनाई जाए। मसनूई महंगाई पैदा करने वाले नासिर के मुजरिम हैं, अवाम के मुजरिम हैं, आनी हाथों से निपटा जाएगा। जी लेस्को की जानब से पाकिस्तान और सऊदी अरब की लाजवाल दोस्ती को खराज तहसीन पेश करने के लिए तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर लेस्को हेडक्वार्टर्स लाहौर को बरकी कुमकुमों से रोशन किया गया और पाकिस्तान और सऊदी अरब के परचम लहरा कर दोनों ममालिक की यकजहती और भाईचारे की अलामत को उजागर किया गया। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ अमजद हाशमी से। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, इस तारीखी दिन की मुनासबत से लेस्को हेडक्वार्टर में जश्न का समा था। पूरी इमारत को बरकी कमकमों से सजाया गया था और पाकिस्तान सऊदी अरब के परचम लहराए गए। इस मौके पर चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर मोहम्मद रमजान भट्ट ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात हमेशा भाईचारे और बाहमी एतमाद पर कायम रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को सऊदी अरब में दिया गया तारीखी प्रोटोकॉल और पुरतपाक इस्तकबाल इस बात का वाज़िह सबूत है कि दोनों ममालिक एक दूसरे के हकीकी और मुखलिस शराकत दार हैं। दोनों बरादर इस्लामी ममालिक के दरमियान हालिया मुआहदा खित्ते के अमन, दफ़ा और मईशत के लिए अहम संग मेल साबित होगा। लेस्को सऊदी अरब के इस ताउन को खराज तहसीन पेश करता है। जी लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड से करप्शन पर निकाले गए मुलाजम राना नसीर की मैट्रिक की सनद भी जारी निकली। दूसरे स्केल से 9वें स्केल तक का सफ़र जाली डिग्री से तय करने वाला अफसरान का मंजूर नज़र बन गया। इस सारे मामले का हवाल जानते हैं मलिक सजाद अवान से। जी सजाद बताइएगा। जी बिल्कुल, राना नसीर जो कंटोनमेंट बोर्ड में दूसरे स्केल में बतौर ड्राइवर भर्ती हुआ, बाद में मैट्रिक की सनद देकर 9वें स्केल हासिल कर लिया। ज़राए के मुताबिक इसकी मैट्रिक की डिग्री जाली निकल आई, मगर अभी तक कंटोनमेंट बोर्ड इंतजामिया की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया गया। वाज़ेह रहे, राना नसीर को करप्शन पर पहले भी मुअत्तल कर दिया गया था। बाद में इसने असर रसूख इस्तेमाल करके वाल्टन कंटोनमेंट बोर्ड में अपना तबादला करवा लिया, मगर अभी तक इसके पास किसी भी किस्म का कोई ओहदे का चार्ज नहीं है, मगर खुद को कभी इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर और कभी बिल्डिंग इंस्पेक्टर बनाकर गैर कानूनी तामीरात से पैसे वसूल कर रहा है। इस हवाले से जब ऑन न्यूज की टीम ने इंचार्ज शहबाज वली और बिल्डिंग इंचार्ज मखसूस से राना नसीर की बाबत दरियाफ्त किया तो उनका कहना था कि राना नसीर के पास कोई ओहदा नहीं, मगर ये हमारा नाम इस्तेमाल करके शहरियों से लूट मार कर रहा है, जिसकी शिकायत आला अफसरान को कर दी गई है। जी रावलपिंडी मरकदीम की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ ट्रैफिक ऑफिसर रावलपिंडी फरहान इस्लाम की हिदायत पर DSP मरी रोड की ज़ेरे निगरानी ट्रैफिक पुलिस ने शहर के मसरूफ इलाकों शाह सुल्तान, अमरपुरा और ग्लास फैक्ट्री में ग्रैंड ऑपरेशन किया। कार्रवाई के दौरान तजावुज़ात के हाथ में और नो पार्किंग के खिलाफ सख्त इक़दाम किए गए। तर्जमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक इस ऑपरेशन का मकसद शहरियों को दरपेश मुश्किलात का खात्मा और ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाना है। उन्होंने कहा कि अवामी सहूलियात के पेश नज़र तजावुज़ात और रॉन्ग पार्किंग के खिलाफ क्रैक डाउन बिला जारी रहेगा। कायदो ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर किसी किस्म की रियायत नहीं। थल यूनिवर्सिटी बकर में जदीद लाइब्रेरी का इफ्तिताह। बकर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान ओलक की रिपोर्ट के मुताबिक थल यूनिवर्सिटी बकर में नई और जदीद सहूलियात से आरास्ता लाइब्रेरी का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में वाइस चांसलर थल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद बुज़दार, डिप्टी कमिश्नर बकर चौधरी मोहम्मद अशरफ,
ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شہزاد رفیق اوان، اساتذہ، طلبہ اور طالبات، میڈیا پرسنز اور معزز مہمانوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ ڈپٹی کمشنر چودھری محمد اشرف نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، لائبریری کسی بھی تعلیمی ادارے کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے جو نوجوانوں کو علم آگاہی کی روشنی عطا کرتی ہے اور تحقیق مطالعے کے نئے باب کھولتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تھلج یونیورسٹی میں جدید سہولیات سے مزین لائبریری کا قیام طلباء طالبات کے لیے قیمتی سرمایہ ہے جو اعلیٰ تعلیم تحقیق میں معاون ثابت ہوگا۔ ڈی پی او شہزاد رفیق اوان نے کہا، جدید ٹیکنالوجی کے باوجود کتاب کی اہمیت برقرار ہے اور معاشرتی ترقی میں لائبریریوں کا کردار نمایاں ہے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سعید احمد بزدار نے کہا کہ منصوبہ تھلج یونیورسٹی کی ترقی کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ لائبریری کے پہلے حصے کی تکمیل کے بعد جلد مزید توسیع کی جائے گی تاکہ طلباء کو وسیع پیمانے پر تحقیقی وسائل دستیاب ہو سکیں۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ لائبریری میں ہزاروں کتب مطالعہ کے لیے رکھی گئی ہیں تاکہ نوجوان نسل کو بھرپور عملی تحقیقی مواد میسر آ سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے۔ ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بھاولپور کے سالانہ انٹرمیڈیٹ امتحانات 2025 کے نتائج کا اعلان۔ امتحانات میں ٹاپ پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ طالبات کے اعزاز میں شاندار تقریب کا انعقاد۔ رکن قومی اسمبلی ملک محمد اقبال جنر نے سالانہ انٹرمیڈیٹ امتحانات 2025 کے آن لائن نتائج کا اعلان لیپ ٹاپ کا بٹن دبا کر دیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن ڈاکٹر نیر مصطفیٰ بھی ان کے ہمراہ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں 55,727 امیدواران نے شرکت کی۔ امتحانات میں کامیاب طلبہ طالبات کی مجموعی شرح 63.53% رہی ہے۔ تقریب سے کنٹرولر امتحانات اسما قاسم اور سیکرٹری بورڈ ظہور احمد چوہان نے بھی خطاب کیا۔ امتحانات میں 35,404 امیدواران نے کامیابی حاصل کی۔ اسی طرح مجموعی نتائج کا تناسب 63.53% رہا۔ کنٹرولر بورڈ اسما قاسم۔ حیدرآباد میں ڈینگی کے کیسز میں غیر معمولی اضافہ ہونے لگا۔ شہر کے نجی سرکاری اسپتال مریضوں سے بھر گئے۔ ڈینگی کے نتیجے میں موت بھی ہو رہی ہیں۔ شہر میں یوسی سطح پر انسداد مچھر سپرے کا سلسلہ شروع نہ ہو سکا۔ شہریوں کو قاتل مچھروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے۔ سٹی بیورو چیف شیخ بابر قریشی کے مطابق سیالکوٹ تھانہ کینٹ پولیس کی بڑی کامیابی، سیلاب متاثرہ گھر میں 3 کروڑ روپے کی بڑی چوری کا معاملہ حل، ملزمان کی رفتار، مالی مسروقہ برآمد۔ تھانہ کینٹ پولیس نے نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں سیلاب سے متاثرہ گھر میں ہونے والی 3 کروڑ روپے کی چوری کی واردات کا معاملہ حل کر لیا۔ پولیس نے روایتی طریقہ تفتیش اور پیشہ ورانہ مہارت کو استعمال میں لاتے ہوئے چوری شدہ سونا، نقدی اور قیمتی گھڑی اور دیگر سامان برآمد کر کے اصل مالک کو واپس کر دیا ہے۔ پولیس واقعہ قریب 2 ہفتے قبل نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں پیش آیا جہاں عثمان اختر نامی شہری فیملی کے ہمراہ سیلاب کی وجہ سے اپنے گھر سے عارضی طور پر منتقل ہو گیا تھا۔ چوروں نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے گھر کی دیوار پھلانگ کر کمروں کے تالے توڑ کر گھر سے طلائی زیورات، چوڑیاں، کڑے، ہار سیٹ، لاکٹ سیٹ، انگوٹھیاں، کانٹے اور دیگر زیورات کل وزنی 70 تولے 1 عدد، برلیٹی گھڑی مالیتی 42 لاکھ، 25 لاکھ روپے نقدی اور دیگر سامان جس کی مالیت تقریباً 3 کروڑ روپے بتائی جاتی ہے چوری کر لیا تھا۔ ایس ایچ او تھانہ کینٹ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ شب و روز محنت، ہیومن ریسورس انٹیلیجنس اور روایتی تفتیش طریقوں کو بروئے کار لاتے ہوئے چند ہی دنوں میں ملزمان کا سراغ لگا لیا۔ اس نے کلی اصلاح کے رہائشی 2 ملزمان اسامہ شفیق والد محمد شفیق اور منیب احمد والد محمد رمضان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے تمام چوری شدہ سامان، طلائی زیورات، گھڑی اور نقدی برآمد کر لی۔ شہری نے مال مسروقہ کی واپسی پر پولیس کا دل سے شکریہ ادا کیا ہے۔ ڈی پی او سیالکوٹ فیصل شہزاد نے پولیس ٹیم کی کارکردگی کو سراہا اور کہا کہ پولیس عوام کے جان و مال کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ انہوں نے عوام سے بھی اپیل کی ہے کہ مشکوک سرگرمیوں کی اطلاع فوری طور پر پولیس کو دیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے۔ ہمارے نمائندے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بھاولپور ڈاکٹر فرحان فاروق کا فلڈ ریلیف کیمپ اعلیٰ میر فلور میل حویلی نصیر خان کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے فلڈ ریلیف کیمپ میں مقیم موزہ بنڈا غلام حسین، موزہ بنڈانو برآمد، موزہ میانی، موزہ کسلا مجال سے تعلق رکھنے والے سیلاب متاثرین میں راشن اور امدادی سامان تقسیم کیا۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے حویلی نصیر خان میں قائم فلڈ ریلیف کیمپ اعلیٰ میر
میر فلور مل کا دورہ کیا۔ انہوں نے کیمپ میں موجود سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا اور سیلاب سے متاثرہ افراد سے ملاقات کی۔ متاثرین سیلاب نے ڈپٹی کمشنر کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا اور انہوں نے سیلاب متاثرین کو تمام مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ ڈپٹی کمشنر نے فلڈ ریلیف کیمپ کے انتظامات خصوصاً رہائش، خوراک، صحت اور صفائی اور پینے کے صاف پانی کی دستیابی کا بغور مشاہدہ کیا اور متعلقہ افسران کو ضروری ہدایات دیں۔ ڈپٹی کمشنر نے اس عزم کا اظہار کیا کہ حکومت پنجاب اور ضلع انتظامیہ بہاولپور سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کر رہی ہے۔ مٹیاری رپورٹ رانا ٹیم پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر مختوم ہاؤس خالہ کے حمایت یافتہ وارڈ نمبر 3 کے مضبوط امیدوار سید گدا شاہ لطیفی کا نیشنل پریس کلب بٹشاہ پر وارڈ نمبر 3 میں 24 ستمبر کو ضمنی الیکشن کے حوالے سے خصوصی بات چیت کرتے ہوئے کہا، وارڈ نمبر 3 کی سیٹ میرے والد صاحب کے ٹائم سے ہی ہمیشہ ہم جیت کے آتے ہیں اور اس وارڈ نمبر 3 جرار شاہ کالونی میں ہم نے ریکارڈ کام بھی کروائے ہیں۔ تمام گلیوں میں CC پیور بلاک کا کام کروایا ہے۔ اسی وارڈ میں جو معزز برادریاں رہتی ہیں سب ہم سے رابطے میں ہیں اور انشاءاللہ آگے چل کر سب کے مسائل حل کریں گے۔ جیت انشاءاللہ حق سچ کی ہوگی۔ وارڈ نمبر 3 میں زیادہ اکثریت اقلیتی برادری کی ہے جو برسوں سے ہمیں ووٹ دیتے ہیں اور ہم بھی ان کی خدمت کرتے ہیں۔ اس موقع پر سید فدا شاہ لطیفی، سید رضا رضوی، حسنین رضوی، ایڈوکیٹ محمد آصف راجپوت، فیض عباس ملا، روزی خان پٹھان، اظہر لاکھو، اشرف کلوڑو، منٹھار ہاسکیری اور دیگر شامل تھے۔ صحیح، وارڈ نمبر 3 کے عوام کو آپ اپنا کیا پیغام دو گے؟ وارڈ 3 کو میں یہ پیغام دوں گا، سندھی بھی جواب ہے، سندھی جو یہ وارڈ ہے 2 نمبر ہے، جڏहिं आऊं 2018 में हिते चेयरमैन हुयुसि 2 साल मूंखे हिते चेयरमैनशिप मिली हुई त मूं सां गॾु जेका काउंसिल हुई वार्ड 3 जो हिकिड़ो इंच बि मूं कोन छॾियो हो जेको पेवर ब्लॉक न थियनि, हिकिड़ो इंच बि ओड़ो वार्ड 3 जेको हींअर तव्हां ॾिसो पिया उन में सेवरेज जो जेको निज़ाम हो उहो मूं न ठाहियो हुजे। सोशल वर्क जेको आहे इन वार्ड में कम अज़ कम मूं असांजे नियाणियुनि जी जिन शादियूं वग़ैरह थियूं। بہاولپور اجمل جبیل کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جنوبی پنجاب کے علاقے میں سیلاب متاثرین کو امداد دے کر ہمارے دل جیت لیے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار روحانی پیر سائیں جلالیہ قادریہ عالیہ حاجی عبدالرشید مداری نے محمد عربی اور دیگر کے ہمراہ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جنوبی پنجاب کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں احمد پور شرقیہ، لودھراں، علی پور، اوج شریف، جلال پور، پیروالا اور ملتان کے سیلاب زدہ متاثرین میں امداد دے کر ہمارے دل جیت لیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بھر میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مختلف شہروں گجرانوالہ، وزیر آباد، فیض آباد اور دیگر میں الیکٹرک بسوں کا افتتاح کرنا ایک احسن قدم ہے جو تاریخ کے سنہری باب کی طرح یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کو جب بھی حکومت ملی ہے انہوں نے عوام کی خدمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف نے بھی موٹر وے، بجلی گھر اور دیگر منصوبے دے کر پاکستان کو ترقی کی جانب گامزن کیا۔ مزید کہا کہ عظیم باپ کی بیٹی محترمہ مریم نواز شریف پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنائیں گی اور پنجاب میں ترقیاتی کام کروانے پر سلام پیش کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سردار شعیب کی جانب سے راولپنڈی کے شیر دل لیگی رہنما سجاد خان کے اعزاز میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں سفارت خانہ پاکستان کے افسر سمیت پاکستان مسلم لیگ نون کے عہدیداران نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب سے میزبان سردار شعیب چودھری، مجید زاہد سندھو، خادم بجار، راجہ یعقوب اور دیگر نے کہا وزیر اعظم نے قطر کی قیادت کے ساتھ گفتگو میں جس جرأتمندانہ انداز میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی ہے وہ پوری امت مسلمہ کے جذبات کی عکاسی کرتا ہے۔ اس اقدام سے دنیا کو یہ پیغام گیا ہے کہ پاکستان ہمیشہ ناانصافی اور ظلم کے خلاف کھڑا ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سجاد خان نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کی امیر قطر کے ساتھ ملاقات نہ صرف دونوں برادر ممالک کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا ذریعہ بنی ہے بلکہ امت مسلمہ کو درپیش مسائل پر بھی مثبت پیش رفت ہے۔ ملک وسیم اختر کی رپورٹ کے مطابق کالے کی منڈی نواحی گاؤں نوتھین میں خاوند کے ہاتھوں بیوی قتل، ملزم نے کلہاڑی سے وار کر کے بیوی کی گردن تن سے جدا کر دی، قتل نہیں کیا، کلہاڑی اچانک جا لگی، ملزم کا ابتدائی تفتیش میں موقف، پولیس نے ملزم کو اعلی قدر سمیت گرفتار کر کے تفتیش کا عمل جاری کر دیا۔ یہ انتہائی افسوسناک قتل کا واقعہ کالے کی منڈی کے نواحی گاؤں نوتھین میں پیش آیا جہاں پر عمران نامی شخص نے اپنی بیوی حمیدہ کو کلہاڑی سے وار کر کے ابدی نیند سلا دیا۔ واقعہ
واقعے کی اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس نے ملزم عمران کو آلہ سمیت گرفتار کر لیا۔ پولیس تھانہ کالے کی منڈی کو ملزم عمران نے موقف اپنایا کہ میں گھر میں بیٹھا لکڑیاں کاٹ رہا تھا کہ کلہاڑی کا اچانک دستہ ٹوٹ گیا اور تیز کلہاڑی حمیدہ کے گلے پر جا لگی، جس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ پولیس نے ملزم کو آلہ قتل سمیت گرفتار کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں منڈی صادق گنج سے ہمارے تحصیل رپورٹر اللہ دیتا رحمانی۔ منڈی صادق گنج اسسٹنٹ کمشنر منشن آباد عتیق اللہ خان ترین کا منڈی صادق گنج کا دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر منشن آباد نے ستھرا پنجاب کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ شہر میں جگہ جگہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر نظر آئے۔ منڈی صادق گنج اسسٹنٹ کمشنر منشن آباد عتیق اللہ خان ترین کا منڈی صادق گنج میں صفائی کے حوالے سے دورہ کیا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر منشن آباد نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر پائے گئے، جس پر اسسٹنٹ کمشنر منشن آباد نے برہمی کا اظہار کیا اور صفائی کی بہتری کے لیے ستھرا پنجاب کو سختی سے ہدایات جاری کی۔ منڈی صادق گنج صفائی کے ناقص انتظامات پر اسسٹنٹ کمشنر ستھرا پنجاب کی ٹیم پر برہم۔ منڈی صادق گنج ہسپتال روڈ، جوڑکی روڈ، میکلوڈ گنج روڈ پر کوڑے کرکٹ کے ڈھیر۔ سکھر سے ہماری کرائم رپورٹر سمینا خان کی خبر کے مطابق ضلع سکھر میں روزانہ کی بنیاد پر مرکزی مسلم لیگ کی طرف سے سیلاب متاثرین میں امدادی سامان اور دوائیاں تقسیم۔ مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے روہڑی شہر میں میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس میں تقریباً 500 سیلاب متاثرین مردوں، خواتین اور بچوں کا معائنہ کیا گیا اور ان میں مفت دوائیاں تقسیم کی گئی۔ ضلع سکھر میں مرکزی مسلم لیگ دن رات عوام کی ہی بے لوث خدمت کر رہی ہے۔ ان حالات کا اظہار روہڑی کے جنرل سیکرٹری مشوق علی نے اون نیوز کی ٹیم کے ساتھ اور کیا کہا، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ کسی درد مند کے کام آ کسی ڈوبتے کو چھال دے، کسی درد مند کے کام آ کسی ڈوبتے کو چھال دے۔ یہ نگاہ مست کی مستیاں، یہ نگاہ مست کی مستیاں کسی بد نصیب پہ ڈال دے، کسی درد مند کے کام آ کسی ڈوبتے کو چھال دے۔ ناظرین، یہاں روہڑی میں کیمپ لگایا گیا ہے مرکزی مسلم لیگ کی طرف سے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے پکایا کھانا بھی یہاں پر لوگوں میں تقسیم کیا سیلاب متاثرینوں میں۔ اور جیسا کہ ہم آپ کو بتاتے چلے کہ اور لمحہ بلمحہ مسلم لیگ کی جو مرکزی خاندانوں کو، جیسا کہ ہم آپ کو دکھاتے رہے، وقتاً بوقتاً 300 خاندانوں کو انہوں نے ریسکیو کر چکے ہیں اور یہاں پر وہ دوائیں بھی تقسیم کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ وہ کھانا بھی دے رہے ہیں، اور جو بیمار ہیں ان کو وہ میڈیکل کیمپ بھی فری لگا کر دے رہے ہیں اور وہ دوائیں بھی مفت تقسیم کر رہے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ ہم ان سے یہ بھی پوچھیں گے کہ اب تک وہ کتنے کیمپ یہاں پر لگا چکے ہیں۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں روہڑی کے جنرل سیکرٹری معشوق میرانی، جو مسلم لیگ مرکزی مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری ہیں۔ ہم ان سے پوچھیں گے کہ آپ نے جو آج روہڑی میں کیمپ لگایا ہے میڈیکل کیمپ، یہاں پر آپ نے کتنی دوائیں مفت فراہم کی اور کتنے مریضوں کو آپ نے یہاں پر؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ شعبہ خدمت خلق مرکزی مسلم لیگ پورے پاکستان کی طرح یہاں پر بھی سکھر اور روہڑی کے متاثرہ لوگوں کے ساتھ بھی انشاءاللہ شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور آج ہم نے یہاں پہ کیمپ لگایا تھا میڈیکل کیمپ۔ تو یہاں پہ تقریباً 500 کے لگ بھگ مریضوں کا مفت معائنہ کیا گیا ہے، ان کو دوائیں دی گئی ہیں، بچوں کو کچھ دودھ کے ڈبے وغیرہ بھی دیے گئے ہیں۔ تو اس حوالے سے جس طرح ہمارے فلاحی کام چل رہے ہیں، اسی طرح یہ میڈیکل کا بھی ان کے ساتھ ہی چل رہا ہے۔ تو جب تک یہ پانی گزر نہیں جاتا انشاءاللہ العزیز ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ہر ممکنہ مدد کریں گے، اور جتنا بھی ہم سے ہو سکتا ہے اپنی استطاعت کے مطابق ان کے ساتھ رہیں گے۔ یہ سیلاب کی صورتحال الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ سندھ کی بہتر ہے۔ سندھ میں اس طرح جیسے وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی بیان دیا ہے کہ اتنا نقصان نہیں ہوا کچے کے بعد۔ پنجاب میں زیادہ ہوا، پنجاب میں تو بہت زیادہ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان پر بھی ان کے حال پر بھی رحم فرمائے۔ تو یہاں سندھ میں جو کچے میں جتنا پانی آیا ہے، کچے کے باہر کوئی بھی الحمدللہ کسی قسم کا کسی کا بھی کوئی نقصان نہیں ہوا۔ شیخ صاحب، آپ ہمارے اور نیوز کی طرف سے کسی کو کوئی پیغام؟ کہ ہمیں ایک قوم بننا چاہیے، جس طرح پچھلی دفعہ ہم بنے تھے یہ بنیاد مرصوص کے موقع پہ، تو یہ جو ڈیزاسٹر وغیرہ ہوا ہے، سیلاب ہوا ہے، تو اس میں بھی ہمیں ایک قوم بن کے اس سے جو ہے نا اس کے لیے لائحہ عمل طے کرنا چاہیے، تاکہ ہمارے جو بھائی متاثر ہوئے ہیں ان کے فلاح اور بہبود کا کام ہو سکے۔ معشوق بھائی کر رہا ہے کام مسلم لیگ کے رہنمائی کر کے، بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ ادھر 4-5 دن ہو گئے ہیں، ادھر چکر لگا رہا ہے، گول علیوان میں بھی لگا رہا ہے، سکھر میں بھی لگا رہا ہے، ادھر بھی آ رہا ہے، مسلم لیگ کی طرف سے تعاون کر رہا ہے معشوق بھائی۔
कहा कि सबका मकसद है कि वो सैलाब मुतासिरीनों को रेस्क्यू किया जाए, उनकी खिदमत की जाए। मेन चीज़ जो है वो खिदमत खल्क है, चाहे वो अपनी तरफ से करे, चाहे वो हमारे साथ मिलकर करे। इनके साथ समीना खान और न्यूज़ सक्खर। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से। हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी की खुफिया टीम ने कार्रवाई करते हुए हज़ारों लीटर मिलावट शुदा दूध तलब कर दिया। इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी की जानब से जंगी सईदा में खुफिया इतला पर कार्रवाई। मिलावट शुदा मुजरे सेहत दूध ले जाते टैंकर की इंस्पेक्शन। दौरान इंस्पेक्शन दूध मिलावट साबित होने पर 12,000 लीटर दूध मौके पर तलब कर दिया गया। इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी ने 1 लाख रुपये जुर्माना आयद करते हुए गाड़ी भी कब्जे में ले ली और मुकदमा दर्ज करवा दिया। मिलावट माफिया के खिलाफ कार्रवाइयाँ अब रोजाना की बुनियाद पर की जा रही हैं। डॉक्टर ताहिरा सदीक शहरी ऐसे नासर के खिलाफ कार्रवाइयों में हमारा साथ दें। डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन की अपील। शहरों की निशानदेही से ही शहर में जाली और मिलावट शुदा दूध की सप्लाई नामुमकिन बनाई जा सकती है। टंडोबागो रिपोर्ट। शहजाद मेमन। टंडोबागो नंदू रोड पर रोड के दोनों तरफ दरख्त होने और इंतजामिया की नहली के खिलाफ जमात इस्लामी हल्का काक की जानब से नंदू रोड के गुंद मोरो स्टॉप पर एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें अमीर जमात इस्लामी टंडोबागो मौलाना वसीम कुनबर, जमात इस्लामी हल्का काक के अमीर कारी गुल हसन बुलेदी और सिंध तरक्की पसंद पार्टी के सरबराह गुलाम मुस्तफ़ा हालीपोट और अवामी तहरीक टंडोबागो के सदर सज्जल हालीपोटो ने शिरकत की और जमात इस्लामी के कारकुनान और गिरदनवा के इलाकों के लोगों ने भी शिरकत की। इस मौके पर जमात इस्लामी के रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि काफ़ी दिन से नंदू रोड पर दरख्त होने के खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम चला रहे हैं, लेकिन इंतजामिया ने कोई नोटिस नहीं लिया, जिसके बाद हमने आज एहतजाज किया है और आज ये ऐलान करते हैं अगर रोड से दरख्त ना हटाए गए तो हम तहरीक को और भी ज़्यादा मजबूत करेंगे। शेखुपुरा डिप्टी कमिश्नर शादी इमरान मार्ट ने सेम नाला पर गैर कानूनी तामीरात को फौरी तौर पर मसमार करने की हदायत जारी करते हुए म्यूनसिपल कमेटी, CEO सैयद फरहान अली शेखुपुरा और हाईवे के आला अफसरान को जिम्मेदारी सौंप दी गई। मजीद जानते हैं शेखुपुरा से नुमाइंदा ऑन न्यूज़ शेख अली रजा से। जी रजा, बताइएगा। जी हाँ, बिल्कुल तफसीलात के मुताबिक ज़राए के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाद इमरान मार्ट ने ये अहकामात एक शहरी मोहम्मद शफीक सुल्तानी के तहरीर दरख्वास्त पर जारी किए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर को दी जाने वाली दरख्वास्त में बताया गया था कि महकमा हाईवे और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के बाद अफसरान मिली भगत से अरबों रुपये मालियत की सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा ग्रुप ने कब्ज़ा करके पुख्ता प्लाजे गार और दुकानें बना रखी हैं और हालिया सैलाबी सूरत हाल में सेम नाले का पानी भी लोगों के घरों में दाखिल हो जाने से गैर कानूनी तामीरात भी रुकावट साबित हुई है, जिस पर डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा ने CIO म्यूनसिपल कमेटी और हाईवे की आला अफसरान को सख्ती से अहकामात देते हुए कहना था कि तमाम गैर कानूनी तामीरात को फौरी तौर पर मुसमार करके सरकारी अराज़ी का कब्ज़ा व गुजार करवाया जाए और सेम नाले को कुशादा किया जाए। जी। बहावल नगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक इंसाफ प्रेस क्लब पंजाब के सूबाई सदर सरदार जफरुल्लाह खान का सहाफ़ी वफ्द के हमरा तहसीलदार दफ्तर मिंजराबाद का अहम विजिट। तहसीलदार दफ्तर मिंजराबाद में उजाड़ का मंजर, दफ्तर में कोई सफाई सुथराई ना है, जगह जगह कूड़ा करकट के ढेर पड़े हैं। तहसील मस्जिद के साथ अकब जानिब जंगली घास और खुदरू झाड़ियाँ उगी हुई हैं। दफ्तर में अरसा दराज से एक पुराना खंडर नमा कमरा बूथ बंगला का मंजर पेश कर रहा है। मस्जिद के सामने काफ़ी अरसे से गटर शुदा बदबू पानी खड़ा है। सैकड़ों नमाजी परेशान हाल हैं। रोजाना बदबूदार पानी के छींटे नमाजियों पर पड़ते हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं है। तहसीलदार दफ्तर और लैंड रिकॉर्ड अराजी सेंटर मिंजराबाद में रोजाना सैकड़ों साइलिन इंतकाल रकबा और रजिस्ट्री के लिए आते हैं। तहसीलदार जुमला नायब तहसीलदार गुरदावर कानून को सरकारी अहलकारान के दफ्तर में सफाई सुथराई पर अदम दिलचस्पी, कोई तवज्जो ना है। वहाँ लाइव इंटरव्यू दफ्तर में मौजूद मतअद्दद साइलिन फट पड़े। दफ्तर में रिश्वत का बाजार गर्म है। मकामी पटवारियों ने जमंदी रिकॉर्ड टैब घरों में रखा है। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे ब्यूरो चीफ अफजल काशिफ की इस रिपोर्ट में। आज साहिवाल में साहिवाल क्लब में स्पोर्ट मेले का अहतमाम किया गया, जिसको आज 5 रोज़ मुकम्मल होंगे। लॉन्ग टेंस में मुख्तलिफ शहरों तकरीबन 10 टीमों ने हिस्सा लिया। आज के विनर अप टीम के कप्तान आसफ राउल, शेख जिशान, हमायूं आफ्ताब, मोहम्मद महबूब, डॉक्टर अली हुजैफा, वासिफ अली, राना मसूद, मोहम्मद साकब, वाजिद हुसैन, मोहम्मद आसम, अयान। ये टीमों ने मैच जीत कर आइंदा आने वाले मैचों में अच्छी कारकर्दगी दिखाने का वादा किया और इस बारे में मियां नवीद मालिक साहब ने अपने जज्बात का इजहार करते हुए कुछ यूँ कहा। अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो टूर्नामेंट हो रहा है ये तकरीबन 5वां दिन है आज इसका, और ये तकरीबन पिछले 12 साल से हम मुसलसल जो है हर साल ये इवेंट करवाते हैं। ये स्पोर्ट्स गाला जो है ये साहिवाल का जो फ़ख्र है,
साहिवाल डिवीज़न में पूरे में ये तमाम डिवीज़न से टीमें जो हैं वो साहिवाल आती हैं। इसमें पाकपतन है, उकाड़ा है, उकाड़ा कैंट है, चीचावतनी है, इस तरह साहिवाल की टीमें मौजूद होती हैं। इस टूर्नामेंट करवाने का मकसद ये होता है कि यहाँ की जो नौजवान हैं वो आगे आएँ और जो बच्चे हैं, आने वाले बच्चे हैं, वो भी हमारे इस गेम में हिस्सा लें, क्योंकि स्पोर्ट्स इवेंट्स जो हैं वो ऑलमोस्ट जो हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं। हमारी कोशिश है कि साहिवाल क्लब के जो है मेंबर्स हैं उनके बच्चे आएँ यहाँ और वो स्पोर्ट्स का यहाँ से फ़ायदा उठाएँ और जो है टेनिस जो है उसको ख़ास तौर पे उजागर किया जाए ताकि आगे जाते हुए वक्त में भी ये बच्चे आगे तैयार हो सकें। खबर शामिल करते हैं सतियाना बंगला से। ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ जफर कोकर की रिपोर्ट के मुताबिक सतियाना पुलिस ने 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 4 जवारी और 1 नाजायज़ असला का मुलज़म गिरफ्तार। मुलज़मान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज। तफसीलात के मुताबिक SP जड़ावाला टाउन के हुक्म पर SHO सतियाना महर आफ्ताब सियाल की ज़ेर निगरानी ASI मोहम्मद यार ने चक नंबर 39 का बे में माजिद अली की बैठक पर छापा मार कर वहां पर जुआ खेलते हुए 4 मुलज़मान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलज़मान माजिद अली के पास 6,500 रुपये, फ़ियाज़ हुसैन से 7,800 रुपये, रशीद मसीह से 8,200 रुपये, शफाकत से 8,000 रुपये, कुल रकम 30,500 रुपये बरामद करके 4 मुलज़मान को गिरफ्तार करके कमारबाजी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जबकि दूसरे वाक़े में ASI सही सरवर बाबर ने दौरान गश्त लियाकत अली को गिरफ्तार करके इसके कब्जे से पंप एक्शन और 1 ज़रब गोली बरामद कर ली। सतियाना पुलिस ने मुलज़मान के खिलाफ 2 अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए। ज़ीशान हालत बाबू की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल के मशहूर और कामयाब फूड सर्विस मलिक समोसा पॉइंट के बानी मरहूम मलिक सईद साहब के साहबजादों ने अवामी एतमाद और पसंदीदगी के बाद अपनी दूसरी ब्रांच मलिक ड्रिंक कॉर्नर के नाम से मोहम्मद दी कंडा कामरान कॉलोनी खानेवाल में कायम कर दी है। इस ब्रांच में शहरियों के लिए बेहतरीन मेयार के साथ समोसे, पकोड़े, चाय, बर्गर, शवारमा, चिप्स, कोल्ड ड्रिंक समेत जनरल स्टोर के तमाम आइटम्स दस्तयाब हैं। अहलियान इलाका ने नई ब्रांच के क़याम पर खुशी का इजहार किया और कहा कि ये खानेवाल में मज़ीद मेयारी फूड और सहूलियात की फराहमी का बाइस बनेंगे। मानावाला चौधरी अनवर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना मानावाला के नवाही गांव कोटवार में 5-6 साल के मासूम बच्चे पर निजी स्कूल टीचर राना माजिद का तशद्दुद। बच्चे के वर्सा का कहना था कि स्कूल टीचर ने कहा कि इस बच्चे ने 10 रुपये की चोरी की है। इस बच्चे के साथ क्या हुआ, टीचर ने क्या कहा, बच्चे के वालिद और चचा की थाना मानावाला में सहाफ़ियों से गुफ्तगू, टीचर के बारे में इनका क्या कहना था, सुनते हैं इनकी ज़बानी। सर मसला ये है कि ये बच्चा हुसैन नाम है इसका, वो कोटवा, ये मेरा सगा भतीजा है। ये स्कूल पढ़ने गया था घर से। राना माजिद साहब स्कूल के मालिक और प्रिंसिपल हैं, उन्होंने इस बच्चे को मारा है, तशद्दुद किया है। इसकी टांगों पर वाज़ेह निशान मौजूद हैं जो मैं गुजारिश करूँगा कि आप दिखा सकते हैं कि बच्चे के टांगों का क्या हाल किया गया मार मार कर। अच्छा सर, अब अगली बात मैं बताना चाहूँगा कि मैंने सर माजिद के नंबर पर रब्ता किया, उनसे कहा कि आपने हमारे बच्चे को इतना मारा है तो ये छोटा सा बच्चा क्यों मारा आपने। उन्होंने मुझे कहा जी आपके बच्चे ने स्कूल में 10 रुपये की चोरी की है। 10 रुपये किसी के चुराए। मैंने कहा अगर बच्चे ने 10 रुपये चुराए, छोटा 5-6 साल का बच्चा है, आप हमें बताएं या उसको समझाएं। ये तरीका तो नहीं कि आप इतना मारे, आपने तो मार मार के बच्चे का बुरा हाल कर दिया। उसने कहा जी मैं आ रहा हूँ, आप इंतज़ार करें, मैं अभी आता हूँ। उसने 7-8 लोग साथ लिए, पिस्टल लिया हाथ में, हमारे घर के दरवाजे पे आया और घर के दरवाजे पे आके उसने ललकारे मारे, कहता निकलो बाहर, मैं तुहानू सारे नूं लासां पाणियां। इस तरह आन के उसने घर में ये खौफ और हरास फैलाने की कोशिश की है। जब वहाँ पहुँचा तो फिर मैं, मेरे साथ मेरे भाई मियाँ दरीस साहब और कुछ अफराद हम जहाँ वहाँ पहुँचे हैं, तो फिर उन्होंने बाद में बात को बदला और कहने लगे नहीं जी हम तो माजरत करने आए। पहले वो हमें धमकियाँ दे रहे थे, कह रहे थे जी हम आप सबको देख लेंगे, तो हमें उन्होंने वहाँ धमकियाँ दी हैं। 7-8 अफराद को साथ लेके हमारे दरवाजे के आगे गए हैं, हाथ में पिस्टल पकड़ा, हमें थ्रेट करने की कोशिश की है। और फिर मैंने वहाँ उस वक्त 15 पे कॉल की, हमारे पास वहाँ पुलिस की गाड़ी पहुँची और उन्होंने वकूए की कार्रवाई देख के दरखास्त लिखने का कहा, जो लिख के मैंने उनके हवाले कर दी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।